ना जाने क्यों हम पाकिस्तानियों को दो मशगले बहुत पसंद है। एक ट्रक की बत्ती के ताक़ुब का और दूसरा शुतुरमुर्ग पालने का। वैसे जिन दो शुतुरमुर्गों का खास तौर पर आज किस्सा हम यहाँ पे बयान करेंगे या उस पर बहस करेंगे, उनका नाम भी सुन लीजिए। एक है सियासत और दूसरा मेरा पेशा सहाफत। आप सोचेंगे कि शुतुरमुर्ग ही क्यों, शुतुर बेमहार क्यों नहीं? शुतुरमुर्ग इसलिए कि ये परिंदों की दुनिया के उन चंद यतामा में से है जो पर तो रखता है मगर ताकत परवाज नहीं रखता। जिस्म बहुत बड़ा है लेकिन जब भी कोई क्राइसिस आता है तो सबसे पहला काम ये मिट्टी के अंदर अपना सर दाब लेता है, सर छुपा लेता है, और फिर बाद में जब क्राइसिस ना हो तो क्राइसिस क्रिएट करना, टैकल करना, इसके लिए कोई बहुत मुश्किल काम नहीं है। पहले बात कर लेते हैं सियासत की। तो दो ट्रक की बत्तियां जिनके पीछे सियासत ने आपको बहुत अरसे से, बचपन से लगाया हुआ है, उनमें से एक है खानदानी या मौरूसी सियासत और दूसरा करप्शन। जहां तक मौरूसी सियासत की बात है उस पर जरा थोड़ा सा गौर कीजिए। मियां नवाज शरीफ की फैमिली अगर सियासत में है तो वो मौरूसी सियासत है। अगर आसिफ अली जरदारी साहब, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की फैमिली है तो सियासत में आए तो मौरूसी सियासत है, खानदानी सियासत है, बुरी सियासत है, नहीं होनी चाहिए ये सियासत। लेकिन अगर असद कैसर के भाई खैबर पख्तूनख्वा में मौजूद हों, शाह राम तारकई के भाई मौजूद हों, शाह महमूद कुरैशी के बेटा या बेटी सियासत में हो, उमर अयूब जिनका खुद भी ताल्लुक एक सियासी ही है, सियासी बैकग्राउंड है उनका, और उनके भाई हों, या फिर शंदाना गुलजार साहिबा की बात हो जिनका खुद भी ताल्लुक एक सियासी खानवादे से, या फिर अली अमीन गंडापुर साहब का भाई की बात हो, तो ये सारे के सारे इसको आप मौरूसी या फिर खानदानी सियासत नहीं कहेंगे, ये तो मैरिट पे आए हुए लोग हैं। करप्शन की भी बात सुन लें। इतना अरसा करप्शन की बात कर करके और उसमें पैनामा और दीगर चीज़ों के बाद बिलाखिर पीटीआई को भी ये सबक मिल ही गया कि ये करप्शन के केसेस किस फैक्ट्री में बनते हैं। लेकिन फिर भी जब मौका आया तो ये कह दिया कि हम उस फैक्ट्री के एहलकारों से बात करने को तैयार हैं, लेकिन अपने फेलो पॉलिटिशियन से बात नहीं करेंगे। अब सहाफत की कहानी सुन लें। सहाफत माशाल्लाह पाकिस्तान में बड़ी फली फूली है, बहुत बड़ी है, 60 के करीब चैनल्स हैं, लेकिन उसमें से आपको क्या मिलता है? डेली वही तू मैं, रेटिंग्स बहुत अच्छी मिल जाएंगी जब तक रेटिंग्स रहीं। लेकिन कभी आपने सोचा पूरा प्रोग्राम देखने के बाद कि इसका निचोड़ क्या था, मुझे मिला क्या? और उसके अंदर अब तो माशाल्लाह साथ साथ अदाकारी भी होती है, सदाकारी भी होती है, और मलका जज्बात भी बन जाते हैं हम एंकर लोग, और फिर कभी कभार कमेडियन भी बन जाते हैं। ये सारे का सारा क्यों है? पाकिस्तान में जिस मुल्क के अंदर तालीम की रेशो इतनी कम है, जिस मुल्क के अंदर सियासत कभी अपने दो पांव पे खड़ी नहीं हो पाई, जिस मुल्क के अंदर एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री भी खैरात की तरह पलती है, वहाँ पे ये न्यूज़ के नाम पे आपने एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री को जो खड़ा किया है, उसका मकसद क्या है? क्या ये है कि आप और मैं इन ड्रामों को देख के, जो कि हकीकत के नाम पे रियलिटी टीवी के तौर पे आप तक पहुंचते हैं, ये इनको देख के अपनी हालत को भूल जाएं और ये भूल जाएं कि यार वो जो तंदूर जलने थे, वो जो बच्चे पलने थे, उनकी तालीम होनी थी, उसका क्या होगा? ये तमाम चीज़ें आप ही के हाथ में है, रिमोट भी आपके हाथ में है। कम से कम इतना तो कर लो कि चटपटापन देखने की बजाय चैनल चेंज करते करते ढूंढो कि कहीं
کوئی پتے کی بات ہو رہی ہے جہاں پہ کوئی دو ایکسپرٹس بیٹھے ہوں جو آپ کو کم از کم یہ بتا دے کہ بھائی اگر ملک کے اندر ڈینگی پھیلی تو اس کی وجوہات کیا ہیں، اگر ملک کے اندر کورونا کہیں سے آیا تو اس کی وجوہات کیا ہیں اور اس کا تدارک کیسے ہو سکتا ہے، اگر دوائی مہنگی ہو گئی تو اس کے مضمرات کیا ہیں اور اس کے پیچھے کیا کچھ ہو رہا ہے، اگر اسکولوں کے اندر بچے نہیں جا رہے اور ڈراپ آؤٹ ریٹ بہت زیادہ ہے تو اس کی وجہ کیا ہے، یہ تمام چیزیں آپ کر سکتے ہیں اگر آپ ڈیمانڈ کریں، لیکن آپ کو تو شتر مرغ اور ٹرک کی بتیوں کے علاوہ فرصت ہی نہیں ہے۔ یہ یاد رکھیے گا کہ جن ممالک میں اقدار یہیں پہ رل جائے، سڑکوں پہ رل جائے کہ آپ بے محالہ ان چیزوں کے پیچھے بھاگتے رہیں جو آپ کے حقوق نہیں ہیں بلکہ وہ کسی اور کے حقوق ہیں، اشرافیہ کے حقوق ہیں، اور امیر ہونے کے لیے آپ کو اور مجھے آپس میں سیاست پہ لڑا دیا جائے، اور اوپر جب وہ پروگرام جس کو آپ دیکھ کے خوش ہو رہے ہیں کہ سیاستدان نے دوسرے کو تھپڑا کھینچ مارا، یہ گالی دے دی، اس کے بعد وہ کہیں جا کے کسی بڑے کلب میں کٹھے بیٹھ کے جب کھانا تناول کرتے ہیں تو اس وقت آپ نے سوچا ہے کہ آپ کا وقت کیسے برباد ہوا، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے جو اپنے سگے بھائی کے ساتھ لڑائی لے لی کیونکہ اس کو وہ سیاستدان پسند ہے، آپ کو یہ سیاستدان پسند ہے، تو اس کا کیا ہوگا؟ یہ یاد رکھیں کہ اگر شتر مرغ ہی بننا ہے، اگر شتر مرغ کی طرح ہی زندگی جینی ہے تو یہ شاہینوں وائنوں کی باتیں تو ختم کر دیں نا۔ سیاست میں بھی کمال ہے نا جی، اقبال کی شاعری کو لے کے واہ واہ کر کے لوگ کوٹ کرتے ہیں، سناتے ہیں۔ اقبال کے فلسفے کی جتنی کتابیں ہیں اس کو پڑھنے کو کوئی تیار نہیں ہوتا کیونکہ اس کے اندر شاہینوں کا ذکر نہیں آ رہا، اس کے اندر اجتہاد کا ذکر آ رہا ہے۔ پھر یہ ہوتا ہے کہ آپ کا لیڈر ایک پہاڑی ڈھونڈتا ہے، اس پہاڑی پہ جا کے بسیرا کر لیتا ہے پہاڑوں کی چٹانوں پہ، لیکن اس کے علاوہ نہ آپ کے دن بدلتے ہیں، نہ ہماری باتیں بدلتی ہیں، نہ ملک کے اندر تعلیم بہتر ہوتی ہے۔ اس وقت ملک انوویشن لسٹ کے اوپر جو ورلڈ کی ساری دنیا کی انوویشن کی لسٹ ہے اس میں پاکستان تقریباً تلچھٹ میں ہے، سب سے نیچے والے 150-200 کی لسٹ جو ہوتی ہے اس کے اندر سب سے نیچے انوویشن میں، کریٹیوٹی کے انڈیکس میں بھی ہم سب سے نیچے، ڈیموکریسی اور جوڈیشری کے بھی اب انڈیکس میں ہم بالکل زمین چھو رہے ہیں۔ اسی طرح سے اکنامک انوویشن، اکنامک ڈیولپمنٹ کے اندر بھی ہم کوئی بہت اوپر نہیں ہیں۔ یہ ساری چیزیں ہیں، اور پھر اس کے اندر شتر مرغوں کا پالنا ہے اور ساتھ ساتھ ٹرک کی بتیاں۔ آپ کی مرضی ہے آپ ٹرک کی بتیوں کے پیچھے پھریں، آپ شتر مرغ پالیں، یا کچھ تھوڑی سی محنت کی بات، کوئی علم کی بات اس چینل پہ دیکھ لیا کریں۔ اگر آپ نے اس چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو کر لیجئے۔ میرا نام فرخ پتافی ہے اور میں کوشش کرتا ہوں کہ صحافی ہونے کے باوجود پھر بھی پرمغز باتیں آپ کے پاس لے کر آؤں، اور ساتھ ساتھ اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب کر لیا تو اس کے ساتھ ساتھ بیل کے آئیکن کو بھی دبائیے۔ اگر یہ ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک کیجئے، لائک کرنے سے ہماری جو ویزیبلٹی ہے وہ بڑھتی ہے، اور دوسرا شیئر کرنے سے اور لوگوں تک پہنچا جا سکتا ہے، تو شیئر بھی کیجئے۔ یہ تھا جی ایک چھوٹا سا آئینہ جو میں نے کہا کہ آپ کے سامنے رکھ دیا جائے تاکہ آپ دیکھ لیں کہ آپ کی اس زندگی کی قیمتی سرمایہ، سب سے قیمتی سرمایہ، آپ کا وقت کن چیزوں پہ، کن شغلوں پہ، کن اشغال پہ ضائع ہو رہا ہے۔ Thank you very much for watching. Take care. Allah Hafiz.